इस वक्त मुत्तहिदा अरब अमारात में 7, पाकिस्तान में 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और यहाँ लंदन की घड़ियों में सह पहर के 4 बजा चाहते हैं। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सैरबीन। जीबीसी सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। आज के प्रोग्राम में बात होगी ईरान और खित्ते में बढ़ती कशीदगी की, जहां रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने खबरदार किया है कि अगर ईरान तनाज़ा जल्द ख़त्म ना हुआ तो इसके असरात तमाम फरीकों को भुगतना पड़ सकते हैं। हम अपनी तजावीज़ पेश कर चुके हैं और मुझे वाकई यकीन है कि ये एक निहायत मजबूत मंसूबा है। क्या आप जानना चाहेंगे कि क्यों? लेबनान पर इसराइली हमले जारी हैं और वजारत सेहत के मुताबिक ताज़ा हमलों में 39 अफराद हलाक हुए हैं। पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के जिला बन्नू में शिद्दत पसंदों ने पुलिस चौकी को निशाना बनाया। हमले में 15 पुलिस एहलकारों की हलाकत की तस्दीक की गई है। इस हमले की जिम्मेदारी कलअदम तंजीम इत्तेहादुल मुजाहिदीन पाकिस्तान ने कबूल की है। ये 3 तंजीमों का एक इत्तेहाद है और ये हाफिज गुल बहादुर ग्रुप के साथ एफिलिएटेड है। पाकिस्तानी फौज के सरबराह फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा है कि मुस्तकबिल की जंगों में साइबर वारफेयर, ड्रोन्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फैसला कुन किरदार अदा करेंगे। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला कान ज़हूका, जिसका तर्जुमा है और ऐलान कर दो कि हक आ गया और बातिल मिट गया, बेशक बातिल तो होता ही मिटने के लिए है। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची की मलीर जेल से उस वक्त एक मुजरिम फरार हो गया जब पाकिस्तानी फौज के एजाज में एक तकरीब जारी थी। फरार होने वाला शख्स सहाफ़ी वली बाबर के कत्ल के मुकदमे में मुलविस बताया जाता है। पाक भारत कशीदगी को 1 साल गुजर चुका है, मगर सरहद के दोनों जानिब कई खानदान ऐसे हैं जो आज भी अपने प्यारों की जुदाई के गम से बाहर नहीं आ सके। मुख्तियार की माँ उनकी तस्वीर को सीने से लगाए फिरती हैं। बहुत मेहनती था, जंग नहीं होनी चाहिए। जंग की वजह से ही मेरे बेटे की जान चली गई। जंग लगी मेरे अब्बे मई की लड़ाई के बाद इंडिया और पाकिस्तान की बैनुल-अक़वामी पोजीशन और पॉलिसीज किस तरह बदली, जानेंगे आज के सैरबीन में। आज सैरबीन में ये समझने की कोशिश करेंगे कि इस लड़ाई के बाद इंडिया और पाकिस्तान की बैनुल-अक़वामी पोजीशन और पॉलिसीज किस तरह बदली हैं, और ये भी कि 4 दिन के इस कॉन्फ्लिक्ट ने दोनों ममालिक को क्या दिया। माँ के आलमी दिन पर हम बात करेंगे माँ की उन नसीहतों और बातों की जो इंसान सारी जिंदगी नहीं भूल पाता। वो यही याद रखें कि मैंने अपनी पूरी कोशिश की है उन्हें अच्छी तरबियत देने की, मतलब उनको ये ना लगे कि मैंने अपना 100% नहीं दिया। ये भी जानेंगे कि क्या मुर्गी के पंजे वाकई सेहत के लिए फायदेमंद होते हैं। दुनिया के कई ममालिक में महंगे दामों फरोख्त होने वाले चिकन के पंजों से मुतालिक एक दिलचस्प रिपोर्ट भी प्रोग्राम का हिस्सा होगी। और ढाका टेस्ट में आजान अवैस ने डेब्यू पर सेंचुरी बनाकर तारीख रकम कर दी। वो ये एजाज हासिल करने वाले 14वें पाकिस्तानी क्रिकेटर बन गए हैं। What a knock, what a moment, and clearly one for the future. इसके अलावा मजीद खबरें, तज्जिए और रिपोर्ट्स भी आज के सैरबीन में शामिल रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन का कहना है कि उन्हें उम्मीद है कि ईरान तनाज़ा जल्द खत्म हो जाएगा। ताहम उन्होंने खबरदार किया कि अगर ऐसा ना हुआ तो तमाम फरीकों को नुकसान उठाना पड़ेगा। शनिचर के रोज सहाफियों से बात करते हुए पुतिन का कहना था कि ये एक निहायत पेचीदा तनाज़ा है और ये हमें एक मुश्किल सूरत हाल में डाल देता है, क्योंकि ईरान और खलीज फारस के ममालिक के साथ हमारे दोस्ताना ताल्लुकात हैं। ईरान और अमेरिका के साथ जारी राब्तों का हवाला देते हुए उन्होंने मजीद कहा, मेरी राय में कोई भी फरीक इस तनाज़े को जारी रखने में दिलचस्पी नहीं रखता। इससे कबल रूस कह चुका है कि वो ईरान और अमेरिका के दरमियान सालिसी और ईरान का अफजूदा यूरेनियम अपने यहाँ रखने के लिए तैयार है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची ने हाल ही में रूस के दौरे के दौरान मिस्टर पुतिन से मुलाकात भी की थी। हम अपनी तजावीज़ पेश कर चुके हैं
اور مجھے واقعی یقین ہے کہ یہ ایک نہایت مضبوط منصوبہ ہے۔ کیا آپ جاننا چاہیں گے کہ کیوں؟ سب سے پہلی بات یہ کہ اگر تمام فریق بشمول ایران اس پر متفق ہو جائے تو ہمیں مکمل اعتماد ہوگا کہ یہ مواد ایک ایسے دوست ملک کو منتقل کیا جائے گا جو ایران کے ساتھ پرامن جوہری توانائی کے شعبے میں تعاون کرتا ہے اور آئندہ بھی کرتا رہے گا۔ جہاں تک دیگر جوہری پروگراموں خصوصاً ہتھیاروں کے پروگرام کا تعلق ہے تو ایران ویسے بھی ان پر کام نہیں کر رہا۔ اس حوالے سے سابق روحانی پیشوا کی جانب سے ایک فتویٰ بھی موجود ہے۔ مزید یہ کہ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی IAEA نے بھی کبھی یہ نہیں کہا کہ اس کے پاس ایران کے جوہری ہتھیار حاصل کرنے کی کوششوں کے کوئی شواہد موجود ہیں۔ How much there is and where it's located. لبنان میں اسرائیلی حملوں اور حزب اللہ کے ساتھ جاری کشیدگی نے ایک بار پھر خطے کو بحران کی طرف دھکیل دیا ہے۔ لبنانی وزارت صحت کے مطابق سنیچر کو ہونے والے اسرائیلی فضائی حملوں میں کم از کم 39 افراد ہلاک ہوئے جبکہ متعدد افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ جنوبی لبنان کے قصبے سکسیہ میں ایک حملے کے دوران 7 افراد جان سے گئے جن میں ایک بچی بھی شامل تھی۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ زخمیوں میں اور بھی کئی بچے شامل ہیں۔ دوسری جانب اسرائیلی ڈیفنس فورسز کا کہنا ہے کہ اس کی کارروائیوں کا ہدف حزب اللہ کے جنگجو اور ان سے منسلک عسکری تنصیبات ہیں۔ اسرائیلی فوج کے مطابق سکسیہ میں جس مقام کو نشانہ بنایا گیا وہاں حزب اللہ کے ارکان موجود تھے اور حملے سے قبل شہریوں کے نقصان کو کم سے کم رکھنے کے لیے فضائی نگرانی اور درست نشانہ بنانے والے ہتھیار استعمال کیے گئے۔ تاہم اسرائیلی فوج نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ عام شہریوں کے متاثر ہونے کی اطلاعات کا جائزہ لے رہی ہے۔ جنوبی لبنان کے شہر نبیتیا میں پیش آنے والے ایک اور واقعے نے صورتحال کو مزید سنگین بنا دیا۔ لبنانی حکام کے مطابق ایک اسرائیلی ڈرون حملے میں ایک شامی شہری اور اس کی 12 سالہ بیٹی کو نشانہ بنایا گیا۔ وزارت صحت کا دعویٰ ہے کہ دونوں ابتدائی حملے کے بعد محفوظ مقام کی طرف منتقل ہونے کی کوشش کر رہے تھے کہ ڈرون نے دوبارہ حملہ کیا جس میں والد ہلاک ہو گئے جبکہ بچی شدید زخمی ہو گئی ہے۔ حکام کے مطابق بچی کی جان بچانے کے لیے ہنگامی سرجری کی جا رہی ہے۔ ادھر حزب اللہ نے بھی شمالی اسرائیل پر ڈرون حملے کیے ہیں۔ اسرائیلی فوج کے مطابق ان حملوں میں کم از کم 3 اسرائیلی فوجی زخمی ہوئے۔ حزب اللہ کا کہنا ہے کہ یہ کاروائیاں لبنان پر جاری اسرائیلی حملوں کے جواب میں کی جا رہی ہیں۔ یہ تمام جھڑپیں اس جنگ بندی کے باوجود جاری ہیں جس کا اعلان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 16 اپریل کو کیا تھا۔ اگرچہ اسرائیل اور لبنان کے درمیان جنگ بندی پر اتفاق ہوا تھا لیکن اس کے بعد بھی سرحدی علاقوں میں حملوں اور جوابی کارروائیوں کا سلسلہ تقریباً روزانہ کی بنیاد پر جاری ہے۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ جنوبی لبنان میں اس کی فوجی موجودگی کا مقصد سرحدی علاقوں میں ایک سیکیورٹی زون قائم کرنا ہے تاکہ شمالی اسرائیل کو حزب اللہ کے حملوں سے محفوظ بنایا جا سکے۔ لبنان کی وزارت صحت کے مطابق صرف گزشتہ ایک ہفتے کے دوران اسرائیلی حملوں میں 120 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں جبکہ 2 مارچ کے بعد سے مجموعی ہلاکتوں کی تعداد تقریباً 2795 تک پہنچ گئی ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی حکام کا کہنا ہے کہ جنوبی لبنان میں اب تک 17 اسرائیلی فوجی اور ایک شہری ہلاک ہوئے ہیں جبکہ شمالی اسرائیل میں بھی 2 شہری جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں خبردار کر رہی ہیں کہ جنوبی لبنان میں کئی دیہات مکمل طور پر یا جزوی طور پر تباہ ہو چکے ہیں اور بعض اسرائیلی کارروائیاں ممکنہ طور پر جنگی جرائم کے زمرے میں آ سکتی ہیں۔ مزید برآں تل ابیب میں وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کی حکومت کے خلاف ایک بڑا احتجاجی مظاہرہ بھی دیکھنے میں آیا ہے۔ مظاہرین نے اسرائیل کی سرحدوں پر جاری تنازع سے نمٹنے کے حکومتی طریقہ کار پر شدید تنقید کی ہے۔ احتجاج میں شریک افراد کا کہنا تھا کہ حکومت عوام کے ٹیکس کا پیسہ غلط انداز میں استعمال کر رہی ہے اور بڑھتے ہوئے سیکیورٹی بحران کے دوران بھی ٹیکس دہندگان پر مزید بوجھ ڈال رہی ہے۔ میں ایک بات دیکھ رہا ہوں، ایران ہمارا دشمن ضرور ہے لیکن سب سے خطرناک دشمن نہیں۔ سب سے خطرناک دشمن اندرونی ہے۔ وہ لوگ جو فوج میں جانے سے انکار کرتے ہیں، کام نہیں کرتے، ٹیکس ادا نہیں کرتے مگر طفیلیوں کی طرح ہماری انکم ٹیکس کی رقم پر زندگی گزارتے ہیں۔
इसी दौरान गजा के रेस्क्यू हुकाम ने बताया है कि इसराइली हमलों में कम से कम 3 फलस्तीनी हलाक हो गए हैं। गजा के महकमा सेहत के हुकाम ने इतवार के रोज बताया कि इन हमलों में हलाक होने वालों में हमास के जेर इंतजाम पुलिस फोर्स के 2 एहलकार भी शामिल हैं। रेस्क्यू एहलकारों के मुताबिक एक फिजाई हमले में गजा के अल मगासी पनागज़ीन कैंप में एक शख्स हलाक हुआ। दूसरी जानब गजा की वजारत दाखिला ने बताया कि एक और हमले में खान यूनिस पुलिस के सरबराह और उनके मुआविन को भी निशाना बनाया गया है। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के जिला बन्नू में पुलिस चौकी पर शिद्दत पसंदों के हमले के नतीजे में 15 पुलिस एहलकारों की हलाकत की तस्दीक हो चुकी है। बन्नू के रीजनल पुलिस अफसर सज्जाद खान के दफ्तर से जारी बयान में कहा गया है कि फतह खेल चौकी की इमारत के मलबे से 12 पुलिस एहलकारों की लाशें निकाली जा चुकी हैं, जबकि 3 एहलकारों को जिंदा मलबे से निकाल लिया गया है। पुलिस के मुताबिक लाशों और जख्मियों को फौरी तौर पर बन्नू के डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल किया गया है। बयान में कहा गया कि इलाके को मुकम्मल तौर पर घेरे में ले लिया गया है और रेस्क्यू और सर्च ऑपरेशन ताहाल जारी है। इससे कबल खबर रसा इदारे रॉयटर्स ने एक पुलिस एहलकार के हवाले से बताया था कि शिद्दत पसंदों की जानिब से बारूदी मवाद से लेस गाड़ी पुलिस की चौकी से टकराई गई थी। बन्नू के रीजनल पुलिस अफसर ने रॉयटर्स को बताया कि हमले के वक्त चौकी में 15 एहलकार ड्यूटी पर मौजूद थे। मेडिकल एंड टीचिंग इंस्टीट्यूट बन्नू के तर्जुमान नुमान खान ने तस्दीक की है कि फतह खेल चौकी पर हमले में हलाक होने वालों की तादाद 15 हो गई है। उनके मुताबिक हलाक होने वाले तमाम अफराद पुलिस एहलकार हैं। इसके अलावा 3 जख्मियों को भी अस्पताल लाया गया था, जिनकी हालत खतरे से बाहर बताई जा रही है। इससे कबल बन्नू के रीजनल पुलिस अफसर सज्जाद खान के दफ्तर से जारी बयान में बताया गया था कि फतह खेल चौकी की इमारत के मलबे से 12 पुलिस एहलकारों की लाशें निकाली जा चुकी हैं, जबकि 3 एहलकारों को जिंदा मलबे से निकाल लिया गया है। मजीद तफसील अजीजुल्लाह खान की ज़बानी। कल रात कोई 8 से 9 बजे का वक्त था जब बन्नू के मज़ाफ़ात में चेक पोस्ट फतेह खेल में कोई 18 के लगभग पुलिस एहलकार मौजूद थे और इस दौरान वहां पे जोरदार धमाका हुआ है। पुलिस हुकाम के मुताबिक शिद्दत पसंदों ने वहां पर बारूद से भरी हुई गाड़ी के साथ धमाका किया है। इस धमाके के बाद वहां पर शदीद फायरिंग हुई है। ये भी बताया गया है कि इस धमाके से जो चेक पोस्ट की इमारत थी वो मुकम्मल मुनहदिम हो गई है। हर तरफ इमारत का जो मलबा था वो बिखर गया था और उस वक्त वहां पे जो पुलिस एहलकार थे वो उस मलबे के नीचे दब गए थे। ये भी कहा गया है कि जो आसपास की इमारतें थी, जो सिविल लोग रह रहे थे, उनके मकानात को भी नुकसान पहुंचा है। पुलिस का कहना है कि इस वाक़े के बाद वहां पर भारी नफरी पुलिस एहलकारों की भी और सिक्योरिटी फोर्सेस की वहां पर पहुंच गई थी, जिसके बाद उन्होंने शिद्दत पसंदों के साथ मुकाबला किया और उसके बाद शिद्दत पसंद वहां से फरार हो गई हैं। इस हमले की जिम्मेदारी कलअदम तंजीम इत्तेहादुल मुजाहिदीन पाकिस्तान ने कबूल की है। ये 3 तंजीमों का एक इत्तेहाद है और ये हाफिज गुल बहादुर ग्रुप के साथ एफिलिएटेड है। ये बन्नू का जो इलाका है, थाना मिरियान, फतेह खेल चौकी और इसके साथ किंगरी पुल चौकी है, यहाँ पर मुतअद्दिद हमले हो चुके हैं और ये कहा गया है कि गुज़िश्ता चंद माह के दौरान फतेह खेल में 40 से ज़्यादा हमले हुए हैं। इसी तरह थाना मिरियान में भी हमले हुए हैं और इनमें ज़्यादा तादाद क्वाडकाप्टर्स और ड्रोन के साथ किए गए हैं। बन्नू में एक अरसे से हालात कशीदा हैं, जहां पर टारगेट किलिंग के वाक़यात रेगुलरली पेश आ रहे हैं और उसके अलावा धमाके और सरकारी मुलाजमीन के अगवा के वाक़यात भी मामूल बन चुके हैं। पाकिस्तानी फौज के सरबराह फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का कहना है कि मुस्तकबिल की जंगों में जदीद टेक्नोलॉजी बाशमूल साइबर वारफेयर और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अहम किरदार अदा करेंगी। इतवार के रोज एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल की जंगें मल्टी डोमेन ऑपरेशंस पर मुश्तमिल होंगी, जिसमें जदीद टेक्नोलॉजी बाशमूल साइबर और इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर, ड्रोन्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अहम तरीन किरदार अदा करेंगी। उनका कहना था कि इस तनाज़ुर में पाकिस्तान में डिफेंस फोर्सेस हेडक्वार्टर कायम कर दिया गया है, खलाई प्रोग्राम को वुसअत दी जा रही है और आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड भी कायम की जा चुकी है। पाकिस्तानी फिजाइया के लिए जदीद तरीन जंगी जहाज़ों का हुसूल और फतेह मिसाइल सीरीज इसी तसलसल की चंद एक मिसालें हैं। उन्होंने दावा किया कि इंडिया के साथ लड़ाई में फतह का पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी और सिफारती अहमियत पर भी मस्बत असर पड़ा है। फील्ड मार्शल का मजीद कहना था कि पाकिस्तान अपनी मौसर, जिम्मेदाराना और गैर जानिबदाराना सफारतकारी के जरिए तारीखी अमन मुज़ाकरात की मेज़बानी कर रहा है। इस जंग में भी हिंदुस्तान एक बार फिर अपनी फरसूदा सोच और खुद फरेबी का शिकार हुआ। कौम की उमंगों के ऐन मुताबिक इस बार जवाब मार्का हक ऑपरेशन बुनियान मरसूस की सूरत में दिया गया।
جس کا مقصد دشمن کی اس روش کو ہمیشہ کے لیے بے نقاب اور ناکام کرنا تھا جس کے تحت وہ اپنی داخلی ناکامیوں سے توجہ ہٹانے کے لیے ہر خود کردہ واقعے کا الزام وطن عزیز پاکستان پر لگا کر جنگی ہیجان پیدا کرتا رہا ہے۔ ہندوستان اس وہم و گمان میں تھا کہ وہ پاکستان کو عسکری جاہلیت اور سفارتی تنہائی کا نشانہ بنا کر طاقت کا توازن تبدیل کر دے گا اور خطے میں اپنی برتری ثابت کرے گا، لیکن در حقیقت عالمی اور عسکری ماہرین جانتے ہیں کہ ہندوستان کے خواب اس کے قد و کاٹ اور صلاحیت سے کہیں بڑھ کر ثابت ہوئے۔ پاکستان کی ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کی کوششوں کا ذکر کرتے ہوئے فیلڈ مارشل عاصم منیر کا کہنا تھا کہ اقوام عالم نے جنگ بندی کرانے اور فریقین کو مذاکرات کے ذریعے خطے اور دنیا کو اس ہولناک تباہی سے بچانے کی پاکستانی کوششوں کو سراہا ہے۔ ہم ایران اور امریکہ بالخصوص صدر ٹرمپ کے انتہائی مشکور ہیں جنہوں نے اس مشکل کام کے لیے پاکستان پر اعتماد کیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ انڈیا اور افغانستان سے پاکستان کے اندر دہشت گردی جاری ہے۔ افغانستان سے پاکستان کا صرف ایک مطالبہ ہے کہ وہ انڈیا کی ایما پر فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کی پشت پناہی بند کرے اور اپنی سرزمین پر دہشت گردی کے مراکز اور اماج گاہوں کا مکمل خاتمہ کرے۔ گزشتہ سال کے دوران پاکستان کے قومی وقار میں بے مثال اضافہ ہوا جس کا اعتراف پوری دنیا کر رہی ہے۔ الحمدللہ آج عالمی ایوانوں اور بین الاقوامی مجالس میں ہماری قیادت کو عزت و تکریم کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے۔ آج دنیا میں ہمارے دوستوں کی تعداد ماضی کے تمام ادوار سے کہیں زیادہ ہے۔ جو نکتہ چین کل تک ہم پر معترض تھے وہ آج ہمارے معترف ہیں۔ مزید برآں ہماری عسکری صلاحیت اور ٹیکنالوجی پر عالمی اعتماد میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے جس سے دفاعی برآمدات کو بھی تقویت ملی۔ پاکستانی فوج کے سربراہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ گزشتہ برس پاکستان اور انڈیا کے درمیان جاری رہنے والی 4 روزہ لڑائی کے بعد انڈیا نے جنگ بندی کی درخواست کی تھی۔ وہ آج پاکستان اور انڈیا کے درمیان مئی 2025 میں ہونے والی لڑائی کے 1 سال مکمل ہونے کے حوالے سے راول پنڈی میں GHQ میں منعقدہ تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ آج پاکستان اپنی مؤثر، ذمہ دارانہ اور غیر جانبدار سفارتکاری کے ذریعے تاریخی امن مذاکرات کی میزبانی کر رہا ہے۔ اقوام عالم نے جنگ بندی کرانے اور فریقین کو مذاکرات کے ذریعے خطے اور دنیا کو ایک ہولناک تباہی سے بچانے کی پاکستانی کوششوں کو سراہا ہے۔ پاکستان کے ساحلی شہر کراچی کی ملیر جیل میں پاکستانی فوج کے اعزاز میں منعقد تقریب کے دوران ایک مجرم فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ فرار ہونے والا ملزم صافی ولی بابر کے قتل کے مقدمے میں سزا یافتہ ہے۔ ملیر کے شاہ لطیف ٹاؤن پولیس اسٹیشن میں اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ کی جانب سے دائر FIR میں کہا گیا ہے کہ یہ واقعہ سنیچر کی شام 6:30 بجے کے قریب پیش آیا جب جیل میں پاکستانی فوج کے حق انڈیا اور پاکستان کی مئی 2025 کی لڑائی کے 1 سال مکمل ہونے کی یاد میں ایک تقریب جاری تھی جس میں جیل انتظامیہ اور سیکیورٹی عملہ مصروف تھا۔ مدعی کے مطابق اسی دوران سرکل نمبر 1 کی بیرک نمبر 3 میں قید سید طاہر نوید پراسرار طور پر غائب ہو گیا۔ سید طاہر نوید تھانہ جوہر آباد میں درج قتل اور اغوا کے مقدمے دفعہ 302 اور 365 میں ملوث تھا اور اسی حال میں ہی اسے جوڈیشل مجسٹریٹ کے حکم پر جیل منتقل کیا گیا تھا۔ اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ کی جانب سے دائر FIR میں پولیس اہلکاروں پر لاپرواہی کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ ہیڈ کانسٹیبل اشرف، پولیس کانسٹیبل نور احمد بلوچ اور پولیس کانسٹیبل ہادی کو اس واقعے میں ملوث قرار دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ صحافی ولی خان بابر کو 13 جنوری 2011 کو کراچی میں قتل کیا گیا تھا۔ مارچ 2014 میں انسداد دہشت گردی کی ایک خصوصی عدالت نے اس کیس کا فیصلہ سنایا تھا جس کے مطابق 2 مرکزی ملزمان فیصل محمود اور کامران عرف ذیشان کو ان کی غیر حاضری میں سزائے موت سنائی گئی تھی، جبکہ سید طاہر نوید، محمد علی رضوی، فیصل محمود اور محمد شاہ رخ خان کو عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ ملزمان نے اس فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ میں اپیل دائر کر رکھی ہے جو تاحال زیر سماعت ہے۔ گزشتہ سال مئی کے مہینے میں انڈیا اور پاکستان کے درمیان ہونے والے تصادم کے 1 سال گزرنے کے باوجود دونوں جانب کئی خاندان ایسے ہیں جو غم سے نہیں نکل پائے ہیں۔ یہ وہ عام لوگ ہیں جنہوں نے اس تنازع میں اپنے قریبی لوگوں کو کھو دیا ہے۔ ہم نے پاکستان میں ایک ایسے ہی خاندان سے ملاقات کی ہے۔ پاکستان کے ڈسٹرکٹ گھوٹکی کا گاؤں میر خان وسیر
بھارتی سرحد سے تقریباً 100 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ 8 مئی کی جھلسا دینے والی صبح 72 سالہ محمد ایدن کے لیے ایک عام دن کی طرح شروع ہوئی۔ وہ اپنے بیٹے مختار احمد کے ساتھ گنے کے کھیت میں واٹر کورس بنا رہے تھے، لیکن ایک ہی لمحے میں ان کی زندگی ہمیشہ کے لیے بدل گئی۔ سرحد پار سے آئے ڈرون سے نکلے چھرے کی وجہ سے 30 سالہ مختار کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ یہ ہمارا گنیو تھا، گنا تھا، وہ گنے کے لیے پانی لا رہا تھا۔ گنا نہیں، یہ پوکھا کھڑا، یہ اس ٹائم بھی یہ گنا تھا۔ اس کے لیے ہم کھودائی کر رہے، ہم دیکھا نہیں ڈرون ادھر سے آیا، انڈیا سے۔ پہلے ماکو تھا ادھر سے باں میں چھرا لگا تھا، دوسرا مختار شہید کو ادھر سے وہ لگا، چھرا لگا ادھر سے، ہاں تیسرا بھی بیٹھا، اس کو کچھ نہ تھا۔ ہم بیٹھے رہ گئے۔ پھر یہ درخت جڑا وہ درخت ہے نا، اس کو موم ماریا تھا، ڈھون مار کے پھر ہیٹھ چلیا، وہ اس جگہ پر گریا۔ پیچھے وہ بم بھی بعد پھٹا، وڈا دھواں تھا، آسمان سے دھواں رل گیا۔ نسیمہ کی مختار سے محبت کی شادی تھی، وہ انہیں یاد کر کے افسردہ ہو جاتی ہیں۔ وہ خود کو اپنے کام اور اپنے 3 بچوں کی دیکھ بھال میں مصروف رکھنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ بہت اچھا آدمی تھا، بچوں سے پیار کہتا، بہت بچوں کو پڑھاتا، بچوں سے یہ کتاب تو سب پڑھو، پڑھ بنو، اپنے بیٹے کو بتاتا پڑھو۔ بچے پوچھتے سر پاپا کہاں سے گیا، شہید تھی، یہ جواب دیتی نہیں، جنگ نہیں ہے۔ بچے روتے ہیں تو آپ بھی رو لیتی ہیں۔ ابھی یاد آتا ہے تو کیا کرتی ہو؟ روتی ہیں۔ مختار کی ماں ان کی تصویر کو سینے سے لگائے پھرتی ہیں۔ خبر نہ پئی، بہت محنتی تھا، گھر کا سارا نظام وہی سنبھالتا تھا، اپنے سب بھائیوں سے زیادہ قابل تھا۔ بیٹی کی بہت یاد آتی ہے، قسمت میں یہی لکھا تھا۔ جنگ نہیں ہونی چاہیے، جنگ کی وجہ سے ہی میرے بیٹے کی جان چلی گئی۔ جنگ بنا ہوا، جنگ لگی میرے ابے بنا ای دم۔ 1 سال پہلے مئی کے مہینے میں انڈیا نے پاکستان اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے اندر مختلف مقامات پر فضائی حملے کیے تھے۔ اس کے بعد دونوں ممالک میں 4 روزہ ایسی جنگ ہوئی جو پہلے دیکھی نہیں گئی تھی۔ ایسی فضائی جنگ جس میں کسی بھی ملک کے جہاز نے دوسرے ملک کی سرحد پار نہیں کی۔ دونوں ملکوں نے فتح کے دعوے کیے۔ انڈیا نے کہا کہ اس نے اپنے اہداف حاصل کر لیے اور پاکستان نے کہا کہ اس نے دشمن کا منہ توڑ جواب دے دیا ہے۔ تاہم اس جنگ کے بعد پاکستان بین الاقوامی سطح پر بہت تیزی سے ابھرا۔ آج کے سیربین میں عالیہ نازکی یہ جاننے کی کوشش کر رہی ہیں کہ مئی کی لڑائی کے بعد انڈیا اور پاکستان کی بین الاقوامی پوزیشنز اور پالیسیز کس طرح بدلی ہیں۔ 1 سال پہلے 7 مئی 2025 کو انڈیا نے پاکستان اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے اندر مختلف مقامات پر فضائی حملے کیے۔ انڈیا نے اس کارروائی کو آپریشن سندور کا نام دیا۔ انڈیا کا دعویٰ تھا کہ وہ پاکستان میں موجود شدت پسندوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنا رہا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے 22 اپریل 2025 کو انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں پہلگام کے مقام پر ایک شدت پسند حملے میں 26 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ انڈیا نے اس کا الزام بقول اس کے پاکستان بیسڈ شدت پسندوں پر لگایا۔ پاکستان نے اس کی تردید کی۔ خیر 7 مئی کو انڈیا کے حملوں کے بعد پاکستان نے جوابی کارروائی کی۔ اس آپریشن کو پاکستان نے بنیان المرصوص کا نام دیا۔ 4 دن تک جاری رہنے والی اس محدود جنگ میں دونوں طرف شہری اور فوجی ہلاکتیں ہوئیں اور پھر بظاہر امریکی مداخلت کے بعد سیز فائر۔ انڈیا نے اپنی کارروائی کو واضح فتح قرار دیا۔ پاکستان نے انڈیا کے حملوں کا سخت جواب دینے کا دعویٰ کیا اور اپنی جوابی کارروائی کو فتح قرار دیا، اور صدر ٹرمپ بار بار کہتے رہے کہ جنگ انہوں نے بند کروائی۔
कई मुबस्सिरीन के मुताबिक इंडिया के दावों को बैनुल-अक़वामी सतह पर उस तरह की कबूलियत नहीं मिली जैसी उसे उम्मीद थी। एक्सपर्ट्स तो ये भी कहते हैं कि पिछले साल मई की इस लड़ाई ने इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के बरक्स पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फौजी सरबराह आसिम मुनीर को बैनुल-अक़वामी सतह पर नुमायां करने में मदद दी। इन एनी केस अब हाल ये है कि एक साल बाद दोनों ममालिक अब भी एक साल पहले होने वाली इस एस्केलेशन के साए में दिन गुजार रहे हैं। सिफारती ताल्लुकात मुनक़ता हैं और दोनों ममालिक के दरमियान हालात अब भी ऑल टाइम लो पर हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में आज सरबीन में ये समझने की कोशिश करेंगे कि इस लड़ाई के बाद इंडिया और पाकिस्तान की बैनुल-अक़वामी पोजीशन और पॉलिसीज़ किस तरह बदली हैं, और ये भी कि 4 दिन के इस कॉन्फ्लिक्ट ने दोनों ममालिक को क्या दिया। पिछले साल मई में होने वाली इस 4 रोज़ा जंगी कार्रवाई ने इंडिया और पाकिस्तान को किस तरह मुतासिर किया, इस पर प्रोग्राम में आगे चलकर तफसील से बात करेंगे। लेकिन आइए पहले ये समझने की कोशिश करते हैं कि क्या इस एक साल में कुछ बदला है, हालात कुछ बेहतर हुए हैं। देखिए, उस वक्त इंडिया का कहना था कि उसने पहलगाम हमले के बाद पाकिस्तान और पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में कम से कम 9 मकामात को निशाना बनाया। जैसा कि हमने कहा, इंडिया ने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाकर उसे आलमी सतह पर एक प्रॉब्लमैटिक रियासत के तौर पर पेश करने की कोशिश की। 7 मई को हमने केवल आतंकवादी ठिकानों पर ही हमला किया था, पर अफसोस इस बात का है कि पाकिस्तानी सेना ने आतंकवादियों का साथ देना उचित समझा और इस लड़ाई को अपनी लड़ाई बना ली। माहिरीन कहते हैं कि इंडिया शदीद सिफारती कोशिशों के बावजूद इसमें कामयाब नहीं हुआ। इनफैक्ट इसके बरक्स अब कई इंडियन तज्ज़ियाकार कहते हैं कि पाकिस्तान को अलग थलग करने की जगह ऐसा लगता है कि खुद इंडिया सिफारती तौर पर आइसोलेट हो गया है, जबकि पाकिस्तान ने अपनी स्ट्रेटेजिक स्पेस बरकरार रखी है। और देखा जाए तो इस लड़ाई के दौरान और इसके बाद दोनों ममालिक के दरमियान जो मामलात बिगड़ गए थे वो अब तक संभले नहीं हैं। दोनों के दरमियान सफारती ताल्लुकात मुनक़ता हैं। इंडस वाटर ट्रीटी अब भी ऑफिशियली सस्पेंडेड है। सरहदें, फ़ज़ाई हदूद और तिजारत अब भी बंद है। हाँ, लेकिन जो सीज़ फायर तब तय पाया था वो अब भी बरकरार है। अच्छा, चलें अब आपको दिल्ली ले चलते हैं, जहाँ से हमारे नामनिगार शकील अख्तर हमारे साथ मौजूद हैं। शकील, सबसे पहले तो यही बताएं कि इस एक साल पूरा होने पर वहाँ दिल्ली में इस वक्त क्या कहा जा रहा है? देखें आलिया, ऑपरेशन सिंदूर की एनिवर्सरी पर यहाँ कोई सेलिब्रेटरी प्रोग्राम या कोई हाई प्रोफाइल पॉलिटिकल प्रोग्राम नहीं रखा गया था। बस मुसल्लह फ़ौज की तीनों मुसल्लह फ़ौज की जो थी एक जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई थी, जिसमें इसकी कामयाबियों और मुस्तकबिल की तैयारियों वगैरह का जिक्र किया गया। आपको याद होगा कि इंडिया ने जब पहलगाम का वाक़या हुआ था तो इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया था और उसकी हदूद में कई अहदाफ पर इंडिया ने फ़ज़ाई हमले किए थे। तो क्या इस फ़ज़ाई हमले का जो डिज़ायर्ड रिज़ल्ट था वो निकला, इंडिया जो चाहता था क्या वो हासिल हो सका? यही सवाल मैंने इंडिया की खुफिया सर्विस रॉ के साबिक चीफ एस दुलत से पूछा। देखिए, इंडिया पाकिस्तान के बीच में कोई चीज़ कभी डिसाइसिव हुई नहीं, सन 47 से लेके आज तक, है ना। कई बार उन्होंने कोशिश की, कई बार हमने कोशिश की, तो कोई भी चीज़ डिसाइसिव हुई नहीं। तो ये बताएं कि पिछले कुछ सालों से ख़ासतौर से मोदी हुकूमत आने के बाद जो पॉलिसी रही है इंडिया में वो एक तरह की पाकिस्तान से बातचीत ना करने की रही है। पिछले साल के वाक़े के बाद तो उसको ये हुआ कि आइसोलेट करने की पॉलिसी की इंटरनेशनल लेवल पर आइसोलेट हो जाए पाकिस्तान दहशतगर्दी के हवाले से। तो क्या इसमें इंडिया को कामयाबी मिल सकी है? बल्कि ग्रेजुअली हम आइसोलेट हो रहे हैं। ये आइसोलेशन जो हम चाहते हैं ना, ये पुरानी कहानी है कि पाकिस्तान टूट जाएगा, बिखर जाएगा, ये है वो ख़त्म हो जाएगा। पाकिस्तान ख़त्म नहीं होने वाला है। वो कहते हैं कि हिंदुस्तान टूट जाएगा। हिंदुस्तान बहुत बड़ा मुल्क है, कहाँ टूटने वाला है हिंदुस्तान। लेकिन बातचीत कभी रुकनी नहीं चाहिए कि पाकिस्तान के साथ बातचीत होती रहनी चाहिए। कि इंडिया पाकिस्तान के रिलेशंस बहुत टेंस हैं, हमेशा रहते हैं, और हालात अब ऐसा लग रहा है कि इंडिया की पोजीशन टफ से टफ होती जा रही है। अब ये टफ वफ का तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन सवाल ये है कि क्या करोगे लड़के। देखिए, मोदी जी 20 बार कह चुके हैं
डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा, अटल जी ने कहा कि वॉर इज़ नॉट एन ऑप्शन। शकील, मैंने इसी बारे में पाकिस्तान के सेनेटर और साबिक वज़ीर इत्तलात और कल्चर मुशाहिद हुसैन से भी बात की और उनसे पूछा कि मई की 4 रोज़ा जंग ने पाकिस्तान को क्या दिया। हिंदुस्तान एक बड़ा हमसाया है, हमसे ज़्यादा मजबूत भी है, हर हवाले से, नंबर्स के हवाले से भी, तादाद के हवाले से भी, उसको हमने शिकस्त दी। दूसरा ये हुआ कि हमारा एक बैनुल अक़वामी जो एक इमेज है और हमारा जो खित्ते में इमेज है, उसमें एक ख़ास नया ज़ाविये से उजागर हुआ कि पाकिस्तान एक दबंग मुल्क है, ये मुल्क वो नहीं कि जो अपना दिफा नहीं कर सकता, और इसका रोल इस खित्ते में जनूबी एशिया और मशरक़ी वस्ता में है। इट्स रीशेप्ड द जियोपॉलिटिक्स ऑफ साउथ एशिया इन माय व्यू। ऑफ कोर्स पाकिस्तान दावा करता है कि पाकिस्तान ने इंडिया को शिकस्त दी, इंडिया दावा करता है इंडिया ने भरपूर फतेह का ऐलान किया था उस एस्केलेशन के बाद भी। तो दोनों तरफ से जो नैरेटिव्स हैं वो ज़रा मुख्तलिफ हैं, लेकिन आपको क्या लगता है कि उसके बाद से दोनों मुल्क किस तरह इवॉल्व हुए हैं? मेरे ख्याल में दावा कहना दोनों का वो ठीक नहीं होगा, क्योंकि हमने हकायक पर बात की। अभी मुझे बताएं कि किसी हिंदुस्तान के स्पोक्समैन ने या तर्जुमान ने या फौजी ने या हुकूमत ने ये बताया है कि कितने जहाज हमने उनके गिराए। हमने बुलंद दावा किया कि हमने कहा कि हमने उनके 7 जहाज गिराए हैं, और उस दावे की तस्दीक जनाब हजूर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप साहब खुद कर चुके हैं, बार बार। इंडियन खुफिया इदारे रॉ के साबिक चीफ तो कह रहे हैं कि बात होनी चाहिए और इंडिया ने हमेशा कहा है कि मसले बातचीत से हल करने चाहिए। 2025 की लड़ाई के 1 साल बाद भी अक्सर सियासी और दिफाई तज्ज़ियाकार यही कह रहे हैं कि बातचीत ही वाहिद हल है और जंग से मकसद हासिल नहीं हुआ। शकील, क्या इंडिया में ये राय ज़ोर पकड़ रही है और क्या मुस्तक़बिल करीब में ऐसा होता नज़र आ रहा है? देखें, यहाँ पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से राय बटी हुई हैं, मुनक़सिम हैं, लेकिन ये ज़रूर है कि अब वो आवाज़ें भी उभर रही हैं जो चाहती हैं कि बातचीत का रास्ता खुले, बातचीत का रास्ता अख्तियार किया जाए। इंडिया ने जब पाकिस्तान पर फ़िज़ाई हमले किए तो उस वक्त ये कहा था कि ये एक बड़ा डिसाइसिव कदम है और इससे टेररिज्म वगैरह का मसला हल हो जाएगा। मैंने इंडिया के दिफाई तज्ज़ियाकार परवीन साहनी से पूछा तो क्या ये मकसद वाकई हासिल हो सका? देखिए, वो हासिल नहीं हुआ है और हो भी नहीं सकता है। उसका कारण बहुत सीधा सा है कि हम अटैक कर रहे हैं टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर पे और टेररिस्ट के ऊपर, और टेररिस्ट की कोई शक्ल नहीं होती। हमको अगर कुछ करना है तो उनके स्पॉन्सर्स पे करना है। पाकिस्तान मिलिट्री से लड़ाई लड़नी पड़ेगी। आज पाकिस्तान मिलिट्री के साथ चाइना भी खड़ी हुई है, तो आप कैसे लड़ाई लड़ लेंगे? तो जंग तो है ही नहीं सोल्यूशन। हमारे खुद अफसर हैं, एक वो लेफ्टिनेंट जनरल राहुल सिंह, उन्होंने लेसन दिए थे सिंदूर के, और उसमें सबसे मोटी बात ये बोली थी कि इस लड़ाई में हिंदुस्तान के सामने 1 बॉर्डर 2 एडवर्सरीज थे। मतलब पाकिस्तान था पर उसके साथ चीन भी था। तो हमारे लिए मसला हो गया ना कि चीन भी अब मदद कर रहा है पाकिस्तान की। तो हमें सोचना है हम क्या करना चाहते हैं। एक तरह से देखें तो इस कॉन्फ्लिक्ट ने जनूबी एशिया में एक नई हकीकत को जन्म दिया। इंडिया के ज़ाविये से देखें तो उसने प्रिवेंटिव स्ट्राइक्स यानी सामने वाले की तरफ से मुमकिना हमलों को रोकने के लिए पहले हमला करने की स्ट्रैटेजी को अपनाया। एक वाज़ेह टाइम बाउंड हिकमत अमली जिसके पीछे जॉइंट अस्करी ताकत और सफारतकारी है। पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो फौरी रिटेलिएशन या रद्द-ए-अमल, नैरेटिव या बयानिए पर कंट्रोल और ये वाज़ेह पैगाम की डिटरेंस अब भी कायम है। ये पाकिस्तानी हिकमत अमली के मेन पॉइंट्स थे। खैर, ये लड़ाई एक भरपूर जंग में तो तब्दील नहीं हुई, लेकिन दोनों मुल्कों ने मुकम्मल फतेह के दावे ज़रूर किए। We extend our heartfelt gratitude to every officer, soldier, airman and sailor of the armed forces of Pakistan who made this success on the battlefield possible through their courage, professionalism and sacrifice. I had a detailed brief on the successful joint operations that were carried out to destroy the terror infrastructure in Pakistan occupied Jammu and Kashmir as well as in Pakistan itself. इंडियन हुकाम ने शिद्दत पसंद बेसिस, लाहौर में एक एयर रेडार सिस्टम को तबाह करने और पाकिस्तान में मुबैना तौर पर शिद्दत पसंद कैंप्स में 100 से ज़्यादा शिद्दत पसंदों को हलाक करने का दावा किया। पाकिस्तानी हुकाम ने इंडिया के अंदर 26 फौजी अहदाफ को निशाना बनाने और 5 इंडियन जंगी तैयारों को मार गिराने का दावा किया। दोनों तरफ से एक दूसरे के 40 से 50 फौजियों को मारने का दावा भी किया गया।
پھر 10 مئی کو صدر ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ میں کہا کہ امریکہ نے انڈیا اور پاکستان کے درمیان سیز فائر کروا دیا ہے. دونوں ممالک نے سیز فائر کی تصدیق کی. یہاں یہ یاد رکھنا بھی ضروری ہے کہ انڈیا نے پاکستان کے ساتھ خاص طور پر کشمیر کے معاملے پر ہمیشہ ہی تھرڈ پارٹی میڈیشن یعنی کسی تیسرے ملک کی طرف سے ثالثی کو رد کیا ہے. اس وجہ سے بھی انڈیا کے لیے صدر ٹرمپ کا یہ دعویٰ کہ جنگ انہوں نے ختم کروائی فرسٹریٹنگ ثابت ہوا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ صدر ٹرمپ نے بقول ان کے کشمیر کا 1000 سال پرانا مسئلہ حل کرنے میں دونوں ملکوں کی مدد کرنے کی بات بھی کی تھی. دیکھیے ہم نے یہ پوزیشن لے لی کہ ٹرمپ نے یہ سیز فائر نہیں کرایا ہے تو اس سے ہم نے پردھان منتری کی امیج کو اسٹرانگ مین کی امیج بنا دیا تو ہماری تو لوگ خوش ہیں اس سے. پر اگر آپ دیکھیے گا جب واجپئی کی سرکار تھی اور 2001-2002 میں آپریشن پراکرم ہوا تھا اس سمے واجپئی کی سرکار کا جو NSA تھا برجیش مشرا وہ گئے تھے انہوں نے بات کری امریکہ میں. کونڈلیسا رائس تھی جیسے کہ اس بار ڈوول نے بات کری مارکو روبیو کے ساتھ 8 تاریخ کی صبح کو ہی کری. 6-7 کی رات کو جنگ ہوئی ہے 8 تاریخ کی صبح کو بات کری ہے. پر اس سمے ہم نے مانا تھا کہ ہمیں ان کی میڈیشن چاہیے. اب ہم نہیں ماننا چاہتے. اگر آپ نہیں ماننا چاہتے تو اس سے آپ کا نقصان یہ ہوا ہے کہ آپ نے اپنے رشتے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ خراب کر لیے ہیں. اس لڑائی کا ایک نتیجہ یہ بھی نکلا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان ایک طرح سے جدید اسلحے حاصل کرنے کی دوڑ شدید ہو گئی ہے. حال ہی میں اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ سپری نے اپنی نئی سالانہ رپورٹ شائع کی جس کے مطابق 2025 میں انڈیا اور پاکستان نے اپنے دفاعی بجٹس میں خاطر خواہ اضافہ کیا ہے. 2025 میں انڈیا نے اپنے دفاعی اخراجات میں 2024 کے مقابلے میں 8.9% اضافہ کیا جس کے بعد انڈیا کی جانب سے عسکری مقاصد کے لیے خرچ کی جانے والی رقم 92.1 ارب ڈالر تک پہنچ گئی ہے. اسی دوران پاکستان کے دفاعی اخراجات میں بھی 11% اضافہ ریکارڈ کیا گیا جس کے بعد ملک کے مجموعی دفاعی اخراجات 11.9 ارب ڈالر تک پہنچ گئے. سپری کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کے دفاعی اخراجات میں اس اضافے کی بڑی وجہ مئی میں انڈیا کے ساتھ مسلح جھڑپوں کے بعد پاکستان کی جانب سے چین سے طیاروں اور میزائلز کی خریداری کے نئے معاہدے ہیں. اس کے علاوہ پہلے سے طے شدہ دفاعی سودوں کے لیے کی جانے والی ادائیگیاں بھی پاکستانی دفاعی بجٹ میں اضافے کا باعث بنی. ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان کے جنگی نظریے یا ڈاکٹرن میں وقت کے ساتھ جدت آئی ہے اور اب اس کا انحصار صرف روایتی اور بڑے پیمانے کے ٹریڈیشنل ہتھیاروں پر نہیں. میرا نہیں خیال کوئی تبدیلی آئی ہے لیکن جو ہم نے ڈیفنس اسٹریٹجی تیار کی تھی اپنی ہمارا یہی تھا نا کہ کہ ظاہر ہے کہ دونوں نیوکلیر پاورز ہیں اور نیوکلیر جنگ کے ممکنات ہے ہی نہیں لیکن کنونشنل لیول پر ہم اپنا ایسی صلاحیت رکھیں کہ ہم اپنا دفاع کر سکیں روایتی ہتھیاروں کے ساتھ. تو وہ ہماری دفاعی حکمت عملی کامیاب ہوئی ہے. یہ پہلی ایسی جنگ ہے جس میں ہم نے سرحد پار کچھ نہیں کیا نہ وہ بھی ہماری سرحد کے اندر آئے نہ ہم ان کے آئے. دوسرا آپ نے دیکھا کہ الیکٹرانک وارفیئر ریڈارز سائبر وارفیئر تو جنگ کی نوعیت اب تبدیل ہو گئی ہے. وہ جو جنگ ہم کہتے تھے نا جنگ ہوگی فوجیں آ جائیں گی بارڈر کراس کریں گی ٹینک آرٹلری توپ خانہ آگا وہ زمانے چلے گئے ہیں. اٹس اے نیو کائنڈ آف وارفیئر وتھ ایڈوانس ٹیکنالوجی اور اس ٹیکنالوجی میں سائبر ٹیکنالوجی الیکٹرانک وارفیئر ریڈار میزائلز ڈرونز یہ اب کی کروشل ایلیمنٹس ہوں گے. تو جنگ کی نوعیت میں سمجھتا ہوں یہ پہلی جدید 21ویں صدی کی جنگ تھی جس میں نوعیت تبدیل ہوگی. اسی طرح دفاعی تجزیہ کاروں کے مطابق پاکستان سے لڑائی کے بعد انڈیا کی فوج میں بھی ایک نئی سوچ آئی ہے جس کے تحت انٹیگریٹڈ ملٹی ڈومین وارفیئر یعنی زمین سمندر اور فضا تینوں کو ملا کر ایک مشترکہ دفاعی حکمت عملی پر توجہ دی جا رہی ہے. مبصرین کے مطابق مئی 2025 سے لے کر اس سال مئی تک انڈین حکومت نے تقریباً 25 ارب ڈالر فضائی دفاعی نظام میزائلز اور ڈرونز کی خریداری کے لیے منظور کیے ہیں. اس کے علاوہ حکومت نے نئے جنگی جہازوں کی خریداری کی منظوری بھی دی ہے. سندور نے دونوں ملکوں کو یہ بتایا ہے کہ اگلی جنگ یا فیوچر جنگ کیسے ہوگی وہ بتا دیا ہے. اب دونوں سائیڈ اسی حساب سے تیاری کر رہے ہیں کیونکہ اگلی جنگ جو پہلی جنگ پہلے ہم کرتے تھے اس جیسی نہیں ہوگی. اب دیکھیں بظاہر یہ بھی لگتا ہے کہ انڈیا پاکستان کی اس ایسکلیشن کے بعد
بین الاقوامی سطح پر پاکستان کی اسٹریٹجک اہمیت بڑھ سی گئی. ملک کے اندر سیاسی بحران، معاشی مسائل، یہ سب اب بھی اپنی جگہ موجود ہیں، لیکن ان کے باوجود پاکستان کی انٹرنیشنل سٹینڈنگ اور ساکھ میں بظاہر واضح اضافہ ہوا ہے. اس کی کچھ کلیئر مثالیں ہیں. پاکستان کی ڈیفنس انڈسٹری کو پچھلے 1 سال میں نئے خریدار ملے. مشرق وسطیٰ میں ایران پر اسرائیلی اور امریکی حملوں کے بعد شروع ہونے والی جنگ میں پاکستان واحد اور کافی حد تک کامیاب ثالث کے طور پر سامنے آیا، اور پاکستان نے اپنے پرانے اتحادی سعودی عرب کے ساتھ اسٹریٹجک دفاعی معاہدہ سائن کیا. ایک طرف صدر ٹرمپ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی تعریفیں کرتے نظر آتے ہیں، تو دوسری طرف ایران کے لیڈرز پاکستان کا شکریہ ادا کرتے. یہ بات واضح ہے کہ امریکہ ایران جنگ کے بعد جیو پولیٹیکل طور پر پاکستان ایک اہم ملک کے طور پر ابھر رہا ہے، اور اس کی تازہ ترین مثال جنگ میں اس کی ثالثی کی کوششیں اور دونوں ممالک کے درمیان سیز فائر کروانا ہے. ہماری پالیسی آپ یہ کہہ سکتے ہیں تبدیل نہیں ہوئی، ایوالو ہوئی ہے. ہمارا رول بڑھا ہے، ہماری اہمیت میں اضافہ ہوا ہے، اور ہمارا جو دائرہ ہے، جو اسٹریٹجک سپیس ہے ہماری، اس میں وسعت آئی ہے. دیکھیں نا کہ اب مڈل ایسٹ میں بھی ہم ہیں، ادھر بھی ہمیں نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کی بات کر رہی ہے، ہم بیٹل فیلڈ میں بھی ڈیلیور کر رہے ہیں، ہم ڈپلومسی میں ڈیلیور کر رہے ہیں. یو این جہاں فیل ہوا، OIC جہاں فیل ہوا، عرب لیگ جہاں فیل ہوئی، EU جہاں فیل ہوا، پاکستان وہ ملک ہے جس پر امریکہ نے اور ایران نے بیک وقت اعتماد کیا، اور وہ اعتماد سعودی عربیہ کا بھی قائم ہے، ہمیں ترکیہ کا بھی قائم ہے، چین اور روس کا بھی قائم ہے. تو یہ میرے خیال میں خاصی بڑی سفارتی کامیابی ہے، بلکہ میں کہوں گا یہ تاریخی کامیابی ہے کہ پاکستان جیسے ملک وہ کردار ادا کر رہا ہے جو شاید مئی 2025 سے ممکن نہیں تھا. تو شکیل، پاکستان کے ایران امریکہ جنگ میں جو یہ کردار اس کا ہے، اس کے متعلق انڈیا میں کیسا تاثر پایا جاتا ہے؟ ایک عالمی بحران میں پاکستان کا ثالثی کا کردار انڈیا کے لیے کسی بڑے صدمے سے کم نہیں تھا. اسے یہاں ایک بہت بڑے سفارتی دھچکے کے طور پر دیکھا گیا ہے. میں نے اس کے بارے میں را کے سابق چیف حزب دولت سے ان کی رائے جاننی چاہی. دیکھیے، یہ اہمیت ہمیشہ ہی تھی، کوئی اس کو ریکگنائز کرے یا نہ کرے. اٹس ڈپینڈز آن اپنا کس کو کہاں فائدہ ہوتا ہے. دیکھیے نا، امریکہ کی، اور اگر ہم 47 سے شروع کریں تو امریکہ اور پاکستان تو ہمیشہ ساتھ تھا، اور اس کی ISI اور وہاں پینٹاگن کی بڑی دوستی تھی. تو وہ یہ ہے کہ اپس اینڈ ڈاؤنز ہوتے ہیں، اپس اینڈ ڈاؤنز چلتے ہیں. پروگرام کے آغاز میں ہم نے 2 سوال پوچھے تھے. اس لڑائی کے بعد انڈیا اور پاکستان کی بین الاقوامی پوزیشن اور پالیسیز کس طرح بدلی ہیں، اور اس نے دونوں ممالک کو کیا دیا؟ دیکھیں، اس پچھلے 1 سال میں پاکستان کی انٹرنیشنل سٹینڈنگ اور ساکھ بظاہر بہتر ہوئی ہے، اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا. یہ بھی سچ ہے کہ انڈیا سفارتی سرکلز میں اس طرح نظر نہیں آیا، لیکن کیا پاکستان اور اس کے عوام کو اس جنگ اور اس کے بعد کی سفارتی کامیابیوں کی وجہ سے کوئی ریلیف ملا ہے؟ اندرونی سیاسی بحران، فائنینشل کرائسس، اخراجات زندگی سے متعلق مسائل، یہ سب برقرار ہیں. ساکھ، امیج، سٹینڈنگ کا بہتر ہونا اپنے آپ میں بڑی بات ضرور ہے، لیکن اس کا آن دی گراؤنڈ عوام کے لیے حقیقی فائدوں میں تبدیل ہونا بھی ضروری ہے. جہاں تک دوسرے سوال کا تعلق ہے، تو دونوں ممالک نے اس جنگ میں جانیں گنوائیں، نقصانات اٹھائے، فتح کے دعوے کیے. دونوں ہمسایہ ممالک کے درمیان تجارت، تعلقات، سفارتکاری سب منقطع ہے. اگر کسی چیز میں اضافہ ہوا ہے تو وہ بداعتمادی اور ڈیفنس بجٹس ہیں، اور ان دونوں کا ڈائریکٹ امپیکٹ دونوں ممالک کے عوام پر پڑ رہا ہے. آج دنیا بھر میں ماؤں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. اس موقع پر کرن فاطمہ نے چند ماؤں سے بات کی اور جاننے کی کوشش کی کہ ان کے نزدیک ماں ہونے کا اصل مطلب کیا ہے، اور وہ کون سی بات ہے جو وہ چاہتی ہیں کہ ان کے بچے زندگی بھر یاد رکھیں. میرے بچے میرے بارے میں میں چاہتی ہوں کہ یہ کبھی نہ بھولیں کہ وہ میری نمبر 1 پرائیورٹی رہے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ نے اپنی پوری محنت کی ہے ان کے لیے. دے شوڈ نو دیٹ کہ آپ نے کوئی کسر نہیں چھوڑی، جتنا آپ کر سکتے تھے آپ نے اتنا کیا ہے، اور وہ صرف اس لیے کیا ہے کہ آپ ان کو بہت پیار کرتے ہیں. بس وہ یہی یاد رکھیں کہ میں نے اپنی پوری کوشش کی ہے انہیں اچھی تربیت دینے کی. مطلب ان کو یہ نہ لگے کہ میں نے اپنا 100% نہیں دیا. کبھی اٹھ کے وہ مجھے یہ نہ کہہ دیں کہ یو چوز ورک اوور اس. آئی تھنک دیٹس گونا بی دی ڈیتھ آف می. 10 سال تک بچے نہیں تھے تو منفی خیالات آتے رہتے تھے. میں چاہتی ہوں کہ میری بچیاں یہ والا صبر جو ہے وہ میری طرح سیکھیں.
वो ये ना भूलें कि मैं उनको एक अच्छी जिंदगी देना चाहती थी, उनको वो करवाना चाहती थी जो मैं नहीं कर सकी। मेरे ख्याल में बहुत सीक्रेट एक कॉलिंग है, अपने आप को सेकेंडरी कर देना और किसी और को वो अहमियत दे देना। इट्स अ कंटिन्यूस बिकमिंग, ये कोई रोल नहीं है, ये इट्स अ जर्नी, इट्स नॉट अ स्प्रिंट, इट्स अ मैराथन। आई थिंक द इमोशनल कैपेसिटी ने मुझे सबसे ज़्यादा हैरान किया कि आप एक इंसान से इस हद तक मोहब्बत कर सकते हैं और एट द सेम टाइम वो उसी इंसान से इतना ओवरवेल्म और इतना ओवर स्टिमुलेटेड भी महसूस कर सकते हैं। सो दीज आर आई मीन पोल्स अपार्ट। हाँ, मुझे ये बात बहुत महसूस होती है कि मेरी अम्मी मेरे साथ नहीं है। बहुत सारी जगहों पे उनकी कमी महसूस होती है। वो होती तो फिर लगता है कि इससे काफ़ी बेहतर मदर मैं बन सकती थी। पोस्टमार्टम में मेरे साथ मेरी मदर नहीं थी और इस वजह से ये बात मुझे बहुत महसूस होती है। आई थिंक सोसाइटी जब मुझे ये कहती है कि यू चोज टू वर्क एंड योर चिल्ड्रन आर सफरिंग, या फिर बहुत लोगों ने मुझे ये भी कहा है कि तुम्हें आज नज़र नहीं आ रहा लेकिन इसके असरात तुम देखोगी जब ये जवान हो जाएंगी और तुम्हें छोड़ के चली जाएंगी और तुम्हें ब्लेम करेंगी कि तुमने उनका। इस तरह की बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी मैं फेस करती हूँ बड़े गरीबी लोगों से भी। बस मैं बताना चाहती हूँ कि आप किसी को हेल्प नहीं कर रहे इस तरह की बातें करके, और आप उस बंदे को एक बहुत ही डार्क स्पेस में फेंक देते हैं। माँ बनने से पहले मैं बहुत लापरवाह सी लड़की थी, बहुत मस्तीखोर भी थी। अभी बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हो गई हूँ, थोड़ी सी सोबर हो गई हूँ। अब ये देखना होता है कि बच्चों का क्या प्लान है, बच्चों का क्या शेड्यूल है, बच्चे कब फ्री होंगे, बच्चे कैसे फ्री होंगे, बच्चों की तबीयत कहीं जाने के लिए मुनासिब है या नहीं। और मैंने सबसे बड़ी कुर्बानी यही दी है कि मैंने अपनी अम्मी को मुश्किल टाइम में छोड़ा है। कुर्बानी मैंने दूसरी ये दी है कि मैंने अपने करियर के बारे में नहीं सोचा, क्योंकि मैं अपना सारा टाइम अपनी बेटी को देना चाहती थी। अगर मैं अपने आप से ये कह सकती कि ये सफ़र जो शुरू होने वाला है ये बहुत खूबसूरत सफ़र है, इसमें वक्ती तौर पर उतार चढ़ाव आ सकते हैं, लेकिन वक्त के साथ रिश्तों की खूबसूरती, उनकी मिठास और ज़्यादा बढ़ेगी। हाँ, मैं यही कहती कि you will never be a perfect mom and you should find happiness in all of these imperfections. सामिर, मुर्गी के पंजों को अक्सर फजूल समझकर नजरअंदाज कर दिया जाता है। ताहम दुनिया के कई ममालिक में ये ना सिर्फ शौक से खाए जाते हैं बल्कि महंगे दामों फरोख्त भी होते हैं। सिंगापुर में मुर्गी के पंजे 4 सिंगापुरियन डॉलर फी किलो फरोख्त होते हैं। पाकिस्तानी करेंसी में ये 900 रुपए फी किलो बनते हैं। ये जनूबी अफ्रीका और मैक्सिको में मुर्गी के गोश्त से भी महंगे हैं। दुनिया भर में चिकन के पंजों की बहुत ज़्यादा मांग है। वियतनाम, चीन और उज़्बेकिस्तान जैसे ममालिक अपनी ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के लिए बड़ी मिकदार में चिकन के पंजे दरामद करते हैं। साल 2022 में अमेरिका ने चीन को तकरीबन 1,33,000 मैट्रिक टन चिकन के पंजे बरामद किए थे। माहिरीन के मुताबिक चिकन के पंजों में कोलेजन, जेलाटिन, प्रोटीन, कैल्शियम, फास्फोरस, विटामिन ए और फोलेट जैसे अहम ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं जो जिल्द, हड्डियों, जोड़ों, बालों और आंतों की सेहत के लिए फ़ायदेमंद समझे जाते हैं। तिबी माहिरीन का कहना है कि उम्र बढ़ने के साथ साथ जिस्म में कोलेजन की मिकदार कम हो जाती है। ऐसे में चिकन के पंजे इस कमी को पूरा करने में मदद दे सकते हैं। ताहम इन्हें अच्छी तरह साफ और मुनासिब दर्जा हरारत पर पकाना ज़रूरी है ताकि साल्मोनेला जैसे खतरनाक बैक्टीरिया से बचा जा सके। माहिरीन के मुताबिक चिकन के पंजों को सूप या शोरबे की शक्ल में खाना ज़्यादा मुफीद है, जबकि तले हुए पंजे सेहत के लिए नुकसानदेह साबित हो सकते हैं क्योंकि इनमें चिकनाई और नमक की मिकदार ज़्यादा होती है। ग़िज़ाई माहिरीन का ये भी कहना है कि अगरचे चिकन के पंजे मुकम्मल इलाज नहीं, लेकिन मुतवाज़न ग़िज़ा, वर्जिश और विटामिन सी के साथ ये जिस्मानी सेहत के लिए मुफीद इजाफा साबित हो सकते हैं। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान ढाका में जारी टेस्ट मैच के तीसरे रोज पाकिस्तान ने बांग्लादेश की पहली इनिंग्स के स्कोर 413 के ताकुब में 6 विकेटों के नुकसान पर 349 रन बना लिए हैं। पाकिस्तान की जानिब से अजान अवैस अपने डेब्यू पर सेंचुरी बनाने वाले 14वें पाकिस्तानी क्रिकेटर बन गए हैं।
तीसरे रोज वो 103 रन बनाकर पवेलियन लौटे तो इसके बाद पाकिस्तान की बैटिंग लाइन लुढ़कुढ़ा गई। शान मसूद, सऊद शकील और अब्दुल्ला फजल भी अपनी विकेटें गंवा बैठे। ऐसे में सलमान अली आगा और मोहम्मद रिजवान ने पाकिस्तान की बैटिंग लाइन को सहारा दिया और टीम का स्कोर 349 रन पर पहुंचा दिया। इस दौरान मोहम्मद रिजवान बड़ा शॉट खेलने की कोशिश में ताजुल इस्लाम की गेंद पर महमूदुल हसन ज्वाई को कैच थमा बैठे। मोहम्मद रिजवान के पवेलियन लौटते ही ढाका में बारिश शुरू हो गई और खेल रोक दिया गया। पाकिस्तान के कप्तान शान मसूद ने जुमे को टॉस जीतकर पहले बांग्लादेश को बैटिंग की दावत दी थी, ताहम उनका ये फैसला दुरुस्त साबित नहीं हो सका था। 2 विकेटें जल्द गंवाने के बावजूद बांग्लादेश की टीम पहली इनिंग्स में 413 रन बनाने में कामयाब हो गई थी। बांग्लादेश की जानिब से नजमुल हसन सेंचुरी जबकि मोमिनुल हक 91 रन बनाकर नुमाया रहे। दूसरी जानिब पाकिस्तान की जानिब से मोहम्मद अब्बास ने 5, शाहीन शाह आफरीदी ने 3 जबकि हसन अली और नोमान अली ने 1-1 विकेट हासिल की। ढाका के शेर बंगला क्रिकेट स्टेडियम में जारी इस टेस्ट मैच की पिच को फास्ट बॉलिंग के लिए साजगार समझा जा रहा है और विकेट पर कुछ घास भी छोड़ी गई है। Once again, solid shot, placing the ball beautifully through the offside. What a knock! What a moment! And clearly, one for the future. Azan Awais. और सामीन इसके साथ ही आज का सैरबीन भी अपने इख्तिताम को पहुंचा। मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाजत दीजिए, लेकिन इजाजत लेने से कबल अब तक की खास खबरें। ईरान ने कहा है कि उनकी जानिब से जंग के खात्मे से मुतल्लक अमेरिका की ताज़ा मुजव्वज़ा दस्तावेज पर अपना जवाब आज पाकिस्तान के जरिए भेज दिया गया है। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता हफ्ते अमेरिका ने ईरान को एक नई तजवीज़ पेश की थी, जिसके बाद डोनाल्ड ट्रंप मुतअद्दिद बार कह चुके थे कि वो तेहरान के जवाब के मुंतज़िर हैं। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक ट्रंप इंतज़ामिया की हालिया तजवीज़ एक सफ़े पर मुश्तमिल 14 नुकात पर मबनी थी। दूसरी जानिब ईरानी मीडिया के मुताबिक खातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर के कमांडर अली अब्दुल्हाई ने मुल्क के नए रहबर आला मुज्तबा खामनाई से मुलाकात की है। मीडिया रिपोर्ट्स में किसी तस्वीर या वीडियो के बगैर बताया गया है कि खातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर के कमांडर ने मुज्तबा खामनाई को ईरान की मुसल्लह अफवाज की तैयारियों से मुतालिक रिपोर्ट पेश की है, जिसमें ईरानी फौज, पासदारान इनकलाब, सिक्योरिटी और पुलिस फोर्सेस, सरहदी मुहाफिज दस्ते, वजारत दिफा और बसीज फोर्स शामिल हैं। पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के जिला बन्नू में चौकी फतेह खेल पर शिद्दत पसंदों के हमले में हलाक होने वाले पुलिस एहलकारों की नमाज जनाजा पुलिस लाइन बन्नू में सरकारी एजाज के साथ अदा कर दी गई है। रीजनल पुलिस ऑफिस बन्नू की जानिब से जारी होने वाले एक बयान में बताया गया कि पुलिस एहलकारों की नमाज जनाजा में DIG बन्नू रीजन साजिद खान, DPO बन्नू यासिर आफरीदी, DPO लकी मरवत नजीर खान, SSP CTD फजल वाहिद, SP हेडक्वार्टर महमूद नवाज, SP सिटी तौहीद खान, SP हैदर खान समेत आला पुलिस अफसरान, पुलिस एहलकारों और हलाक होने वालों के लवाहिकीन ने बड़ी तादाद में शिरकत की है।